BSF का जवान पाकिस्तान में चला गया था और उन्होंने पकड़ लिया था उसको छोड़ दिया गया है, किस तरह देखते हैं इसको? देखिए, ये जो हमारा जवान था जो इनएडवेंटली एक्चुअली वहां गया नहीं था, वो वहां पे जो हमारे खेत जो हैं, जो फेंसिंग और इंटरनेशनल बाउंड्री के बीच में जो खेत हैं, उन लोगों का वो प्रोटेक्शन देने के लिए गया था और वहां पे वो छाया के लिए एक पेड़ के नीचे बैठ गया। उसको ये ख्याल नहीं रहा ये पेड़ जो है, वो पेड़ जो था वो पाकिस्तान की सीमा में था, क्योंकि वहां बाउंड्री पिलर का फेंसिंग तो है नहीं ना, वो बाउंड्री पिलर्स होते हैं और बाउंड्री पिलर आपको पता है 100 मीटर के ऊपर होते हैं, तो वो इसीलिए वो उन्होंने पकड़ लिया उसको। अब वो उसको भारत कह रहा था उसको आप छोड़ दीजिए कि ये तो इनएडवर्टली है, पर पाकिस्तान अपने नखरे दिखा रहा था। पर आज जब ऑपरेशन सिंदूर हो गया है तो मेरे को लगता है भारत का जो मैसेज है वो पाकिस्तान को बड़ा क्लियरली चला गया है कि आप ही ऐसी चीजें बंद कर दें, नहीं तो उसका नुकसान आप ही को होगा। तो इसीलिए उन्होंने अभी सोचा कि हाँ भाई हम छोड़ देते हैं इसको, कोई फायदा नहीं इसको रखने का, क्योंकि कल को यही चीज जो है रिलेशन और खराब करेगी। तो लगता है कि इससे और सुधार होगा रिलेशन? बिल्कुल बिल्कुल सुधार होगा। ये देखिए, ऑपरेशन सिंदूर एक ऐसी चीज है जो हमने हिंदुस्तान ने दिखाया है, वो सबसे बड़ी चीज ये है कि उसने दिखा दिया कि हमारे पास पॉलिटिकल विल है कि हम आपको जाके जो है अंदर जो है जहां पे भी आपका जो भी जहां पे भी छुपा हुआ है हम उसको ले सकते हैं। तो इसीलिए वो कहते हैं ना VCU, ये है अंडरलाइन ऑपरेशन सिंदूर का। VCU का मतलब ये है कि आप जहां छुपे हो, जहां पे भी हो, ये मत सोचो कि आप बचे हो, आपको हम देख रहे हैं कहां हो आप, और हम उसके लेंगे अपना। उसको किस तरह देखते हैं? यही जैसे देखिए, घर में घुस के मारने वाला आपने देख लिया। हमने पाकिस्तान को जब पहलगाम का जो इन्होंने नरसंहार किया, उसके बाद इनको हमने कहा, हमारे प्रधानमंत्री जी ने कहा उनको कि आप ये जितने लोग इसके साथ हैं वो हैंड ओवर कर दीजिए हिंदुस्तान को, नहीं तो इसका जो नतीजा है वो बहुत आपको महंगा पड़ेगा। नहीं माने वो, तो हमने उनके जो है जहां पे भी ये थे, क्योंकि देखिए भावलपुर का जो इनका मरकज है वो बिल्कुल रोड के दूसरी तरफ कोर हेडक्वार्टर्स है, तो ये अपने आप को सोचते थे हम तो बड़े सेफ हैं यहाँ पे, तो हम हिंदुस्तान कुछ करेगा ही नहीं। तो हमने दिखा दिया कि नहीं, हम जो मोदी जी ने कहा घर में घुस के मारेंगे वही है। हर चीज जो 9 सेंटर से उसके अंदर हम घुस के मारे हैं। उसके अलावा उनके एयरफील्ड जो हैं आप देख लीजिए, 11 एयरफील्ड जो हैं, 16 टोटल हैं पाकिस्तान के पास, 11 एयरफील्ड हैं, और जितने इंपॉर्टेंट एयरफील्ड हैं आप देख लीजिए, सरगोदा एयरफील्ड है, जकोबाबाद का है, जहां पे इनके पूरा का पूरा कमांड कंट्रोल लॉजिस्टिक सेंटर्स हैं सारे, वो सारे के सारे तबाह कर दिए। तो ये हमने बता दिया उनको कि भाई आप अगर ये टेररिज्म को नहीं छोड़ेंगे, ये नया हिंदुस्तान है, ये वो पुराना हिंदुस्तान नहीं है कि सिर्फ रिक्वेस्ट करता रहेगा जी आप ये क्या कर रहे हैं क्या कर रहे हैं। बालाकोट किया था, कुछ साल शांति रही, आप नहीं इसको माने, अब जो है परमानेंट शांति के लिए एक लाइन खिंच गई है प्राइम मिनिस्टर की, और ये है कि हम एक भी टेरर एक्ट जो है आपका एक्ट ऑफ वॉर मानेंगे। सर वही कहा गया है कि भारत की ओर नजर उठाने का एक ही अंजाम होगा, तबाही और महाविनाश। देखिए, बिल्कुल सही कह रहे हैं प्रधानमंत्री जी, और हिंदुस्तान ने वो करके दिखा दिया। आपको मैं बताऊं, पाकिस्तान जो है 86 में जब से ये ऑपरेशन टोपैक जियाउल हक ने शुरू किया, उसके बाद में इन्होंने जब अपने जो न्यूक्लियर का टेस्ट वगैरह किए और न्यूक्लियर प्रोग्राम शुरू किया, उससे ज्यादा उन्होंने अपना जो है ये आतंक जो है हिंदुस्तान में फैलाना शुरू कर दिया। और जब भी आतंकी के बारे में हम कुछ करते थे तो या कोई और, जैसे आपने देखा 91 में इन्होंने करगिल किया और किया, तो ये एक धमकी देते थे कि हमारे पास न्यूक्लियर बॉम्ब है, हम ये न्यूक्लियर इस्तेमाल कर लेंगे। अभी भी आप देखिए, ये जो ऑपरेशन सिंदूर से पहले क्या हुआ, इनके क्या मिनिस्टर बोल रहे थे कि हमारे पास तो हम तो न्यूक्लियर वाले हैं, अगर हमारे पास कुछ हुआ हम तो सारा दुनिया फाड़ देंगे। पर हिंदुस्तान ने इनका जो न्यूक्लियर जजीरा जो अपने जिसके ऊपर बड़ा इनको गर्व था उसका भी विनाश कर दिया। आज के बाद पाकिस्तान ये नहीं बोल सकेगा कि जी हमारे पास न्यूक्लियर है तो हम ये बताएंगे, ये हिंदुस्तान ने बता दिया। और ये उनका मतलब है जो हमारे प्रधानमंत्री जी का, कि उनके आका जो हैं अब उनको भी समझ आ गई है कि भारत के साथ अब वो भारत नहीं रहा, आपको अब भारत के साथ जो है एक नया रिश्ता है, जो है हमारी जो रिलेशनशिप है, नाउ इट इज नॉट द सेम जो पुरानी होती थी। अब जो भारत कहेगा वो आपको मानना पड़ेगा, और ये जो आपका न्यूक्लियर ब्लैकमेल था ये खत्म हो गया अब। और इसलिए अब भारत के लोग जो हैं
آرام سے سو سکتے ہیں, ان کو کوئی فکر نہیں ہے, کیونکہ یہ جو چیز تھی جو پاکستان کی, یہ اس کے اندر جو ہے ہم نے اس کو ڈیفینگ کر دیا. سر وہی جو ایلیگیشنز میں اس کو واپس بھیج دیا گیا ہے, اس کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ دیکھیے ابھی حال ہی میں امرتسر میں ایک ایکسپائرنگ کا 2 جو ہیں آدمی پکڑے تھے ہمارے جو انٹیلیجنس فورسز نے, اور ان کی انٹروگیشن کر کے اس سے ان کے تھرو پھر پتہ لگا کہ 2 عورتیں بھی ہیں انوالوڈ اس کے اندر. وہ عورتوں کو بھی اریسٹ کیا, اور جیسے عورتوں کو اریسٹ کیا ان میں سے پتہ لگا کہ ان کو ہینڈلر جو ہے, یہ جو پاکستان کا ڈپلومیٹ ہے جو دلی میں تھا, وہ ان کا ہینڈلر ہے. تو اسی لیے امیڈیٹلی جو ہے ہندوستان نے اس کو ایکسپیل کر دیا ہے, اس کو 24 گھنٹے دیے آپ ان کو نکلنے کے لیے. تو یہ جو چیز ہے یہ کوئی بھی ٹالریٹ نہیں کرے گا کہ کوئی بھی ڈپلومیٹ جو ہے وہ وہاں پہ ڈپلومیٹک کمیونٹی کے آ کے اور یہ اسپناج یہاں پہ کرے. لیکن وہی پاکستان نے بھی جو ہے ہمارا جو وہاں کام کرتا ہے پاکستان ایمبیسی میں, اس کو پرسونا نان گراٹا کیا ہے, تو کس طرح دیکھیں؟ یہ دیکھیے یہ ٹٹ فار ٹیٹ ہوتا ہے ہمیشہ. جب بھی کوئی دیش جو ہے اگر ایک دیش کا جو ہے ڈپلومیٹ کو وہاں سے ایکسپیل کرتا ہے کسی ریزن کے لیے, تو وہ دوسرا دیش جو ہے وہ امیڈیٹلی ٹٹ فار ٹیٹ کر دیتا ہے. ہمیں پتا ہے کہ ہم نے کس کے لیے کیا. پاکستان جو ہے وہ صرف اس دکھانے کے لیے کہ جی اگر ہندوستان نے ایک ہمارا جو ہے تو اس کو کیا. میرے حساب سے تو اگر میری رائے پوچھیں تو ہمیں تو پاکستان کی ایمبیسی بند کر دینی چاہیے, کیونکہ وہ ایمبیسی کا کام نہیں کرتی وہاں پہ. وہ زیادہ جو ہے وہ اسپناج کا ہی کام کر رہی ہے شروع سے, اور ہندوستان کے اندر جتنے اینٹی نیشنل ایلیمنٹس ہیں ان کو وہ وہاں پہ پالتی ہے. تو اسی لیے اس کو بند ہی کر دینا چاہیے. نہیں چلے گا کشمیر پہ, کیا کہیں گے؟ ٹریڈ کا بھی انہوں نے جو کلیم ہے وہ بھی خارج کیا ہے. دیکھیے اب جب یہ ان کے ڈی جی ایم او نے 10 بجے جب ہمارے ڈی جی ایم او سے بات کی تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے ہم بعد میں بات کریں گے. تو جب انہوں نے پردھان منتری جی سے بات کی, پردھان منتری جی نے اپنی کیبنٹ کمیٹی آن سیکورٹی افیئرز وغیرہ ساری جو ہے وہ سارا اس سے جو رائے مشورہ کرنے کے بعد میں ڈی جی ایم او کو سگنل دے دیا کہ آپ جو ہے سیز فائر کے لیے بول دیجیے. تو انہوں نے جب کال کر کے جب آپس میں بات ہوئی ہے, انہوں نے کہا 5 بجے سے سیز فائر ہوگا. پاکستان نے یہ جو خبر ہے لیک کر دی امریکہ کو, اور امریکہ سے وہاں سے ڈونلڈ ٹرمپ ایک دم کود کے آ گئے کہ جی میں نے کرایا ہے کریڈٹ لینے کے لیے. ٹھیک ہے, ہمیں کوئی وہ نہیں ہے, آپ نے کریڈٹ لینا لیتے رہیے, ہمیں پتا ہے اصلیت ہے کیا. اب اس کے اندر انہوں نے بہت چیزیں کی, جی ہم ٹریڈ بھی کریں گے, ہم یہ بھی کریں گے. بیسکلی کیا ہے, دیکھیے ہندوستان کے ساتھ ٹریڈ تو کرنا جو ہے امریکہ کی مجبوری ہے, اس کو اگنور نہیں کر سکتے. ایک دوسری بات یہ ہے کہ اگر وہ کہتے ہیں جی ہم مدھیستہ کروں گا جی میں اس کو سالو کرنے کے لیے کشمیر کے مسئلے کو, اس کے اندر ہندوستان تو شروع سے کہتا رہا ہے کہ ہم نے تو تھرڈ پارٹی میڈیشن ہم نے کرنی نہیں ہے. اور تیسری بات جو ہے بڑی اہم بات جو ہے, انہوں نے کوئی یہ نہیں کہا کہ جو ہم نے انٹرس واٹر ٹریٹی ابینس وغیرہ میں رکھی ہے ہم اس کے اندر کریں گے کچھ. تو یہ درشاتا ہے وہ صرف ایک اپنے کریڈٹ لینے کے لیے وہ ساری یہ باتیں کر رہے ہیں, جس کے لیے ہندوستان جو ہے ان کے ساری باتیں جو ہے وہ خارج کرتا ہے. نہ کوئی ٹریڈ کی بات ہوئی ہے کہ ہندوستان کو ٹریڈ دینا انہوں نے, نہ تو یہ بات ہوئی ہے کہ جی سیز فائر کرنے کے لیے. تو وہ اپنا ایک کریڈٹ لینا چاہتے ہیں, لے لیں, کوئی اس میں ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے.